नाज़रीन, पाकिस्तानी मीडिया के बारे में कुछ अल्फाज पाकिस्तान में इस्तेमाल होते हैं। वो अल्फाज ये हैं, ये बिकाऊ मीडिया है, ये लफाफी मीडिया है, यानी लफाफे लेता है। फिर सहाफती तवाइफे, ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं। फिर बिकाऊ इस्तेमाल होते हैं। फिर सेठ ही मीडिया, यानी सेठ पैसे लेता है और अपना काम चलाता है, कारोबार चलाता है। इस तरह के अल्फाज पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहले अपने टेलीविजन के ऊपर खबर देख लें। पाकिस्तान के तमाम तर उर्दू और अंग्रेजी अखबार आते हैं। ये खुलकर बड़ी स्क्रीन पर दिखाएं, बड़ी स्क्रीन पर दिखाएं। ये पाकिस्तान के उर्दू और अंग्रेजी अखबार के तमाम तर मीडिया है। यहां पर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगी हुई है फ्रंट पेज के ऊपर और लिखा गया है नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर, यानी नवाज शरीफ वजीर आजम है। इंतखाबात परसों होने, आज पाकिस्तान के मीडिया ने नवाज शरीफ साहब को वजीर आजम डिक्लेयर कर दिया गया है। जंग अखबार क्या लिखता है? अवाम ने अपना फैसला सुना दिया, अवाम ने फैसला सुना दिया, नवाज शरीफ वजीर आजम है। अभी आप अंदाजा लगा लेंगे 80 की दहाई नहीं है, 90 की दहाई नहीं है, यानी इंतखाबात से एक दिन पहले या 2 दिन पहले आपने किस तरह से ऐसे इश्तिहारात लगाकर अपना फैसला जारी कर दिया है। ये डर है, ये खौफ है, ये परेशानी है, क्योंकि पाकिस्तान के जो हालात हैं उन हालात में बाकायदा से ऐसा महसूस हो रहा है कि ये दिन 12 बजे भाग जाएंगे टर्न आउट देखकर। मेहर बुखारी साहब पाकिस्तान की प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, वो लिखती हैं इलेक्शन तो परसों नहीं है। आगे क्वेश्चन मार्क इन्होंने डाला कि इलेक्शन तो परसों है, हमें तो बताया गया था इंतखाबात परसों होने, लेकिन मीडिया ये कह रहा है नहीं, नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बन चुके हैं। मियां नवाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान के बन चुके हैं। उसके बाद जुनारा अजहर साहबा लिखती हैं सहाफत और सियासत अब तक 90 की दुहाई में है और वोट चाहिए 2024 के नौजवान से। तजाद तो है ही, लेकिन आने वाली हुकूमत को बहुत कम अरसे में ऐसे हकाइक से वास्ता पड़ने वाला है कि कोई इश्तिहारात या साफत काम नहीं आएगी। 1 साल मैक्सिमम और फिर आगे मजीद कियोस, यानी इस तरह के इश्तिहारात लगाकर एक बयानिया बनाया पाकिस्तान में, बाकायदा से बयानिया बनाया जाता है और मामलात को आगे चलाया जाता है। जाहिद किशकोरी साहब प्रोमिनेंट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, वो लिखते हैं दिस एडवर्टाइजमेंट अपेरेंटली वायलेट इलेक्शन एथिक्स नॉर्म्स एंड द लॉ ब्लेटेंटली। ये कह रहे हैं कि ये जो इस तरह के इश्तिहारात हैं ये बुनियादी तौर पर, वाज़े तौर पर, बल्कि इलेक्शन के जो एथिक्स हैं, जो एथिक्स तो खैर पाकिस्तान के अंदर एथिक्स के नाम पर एक वर्ड या फिर डिंडोरा ही पीटा जाता है, एथिक्स कोई नहीं है। नॉर्म्स एंड लॉज ब्लेटेंटली, यानी कि लॉज को, इलेक्शन के जो लॉज हैं उन्हें वायलेट करता है। और फिर उन्होंने वाज़े तौर पर लिखा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इमीडिएटली शुड लुक इनटू इट। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस पर देखना चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है वो देखेगा नहीं, क्योंकि सारे सी टीम के तौर पर इस वक्त खेल रहे हैं। मतीउल्लाह जान साहब प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट लिखते हैं ब्रेकिंग न्यूज इन डेली जंग, और शहबाज जिलानी साहब के ट्वीट को उन्होंने बाकायदा से रीट्वीट किया हुआ है कि सहाफत एक कारोबार है, खबर की जगह इश्तिहार है। आज की बात नहीं, दहाइयों की रविश है कि खबर की जगह इश्तिहारात है, पैसे हैं, रोकड़ा है जो सेठ को दिया जाता है और सेठ उसके बाद पाकिस्तानी सहाफत को चलाता है और पाकिस्तान के अंदर मामलात को बाकायदा से आगे लेकर जाते हैं। उसके बाद फरीहा इदरीस साहिबा, वो भी इस हवाले से ज़ाहिर ट्वीट कर रही है, पाकिस्तान का पूरा मीडिया इस हवाले से बातचीत कर रहा है। लेकिन ये वो है जो अखबारात में छप कर सामने आया है और हम सब ने देखा है। लेकिन फिर टेलीविजन के ऊपर बैठे हुए कुछ साफी वो ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के अगर आजाद उम्मीदवारों को वोट पड़ जाता है, अगर टर्नआउट बहुत ज्यादा हो जाता है, लोग निकल आते हैं, सड़कों के ऊपर आ जाते हैं और तहरीक इंसाफ को जिता लेते हैं, उनके आजाद उम्मीदवारों को जिता लेते हैं, तो उसके बाद क्या होगा, वो दूसरी तरफ चले जाएंगे। यानी वो एक राय बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर टर्नआउट हो गया, अगर 70-80% बंदा निकल आया, अगर 8-10 करोड़ बंदा निकल आया और पीटीआई जीत गई, तो उसके बाद लोग उसके साथ रहेंगे। यानी वोटर्स को बदजन करना है, वोटर्स को मुंतशिर करना है, वोटर्स के जहनों के अंदर डाउट्स क्रिएट करने हैं ताकि वो वोट ना डाले। कामरान शाहिद साहब ने बाकायदा खुलकर, ये इनका काम आजकल यही है और इसी तरह की खदमात के सरअंजाम दे रहे हैं। वीडियो भी देख लें। लोग बाहर निकला है, इमरान खान के हमायत कुरिंदा आजाद उम्मीदवारों को वो दें, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उन आजाद उम्मीदवारों की गारंटी कौन देगा कि ये लॉयल रहेंगे, ये लोटे नहीं बनेंगे। हमने तो देखा क्या राजा रियाज साहब और क्या वो इमरान खान के पीक के दौर में उनको छोड़ के चले गए। अब ये सारी चीजें पाकिस्तान का बीएम कर रहा है, यानी बिकाऊ मीडिया कर रहा है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है जो बीएम नहीं है, बिकाऊ मीडिया नहीं है। बैनुल अक़वामी मीडिया क्या कह रहा है इंतखाबात के हवाले से? अल जज़ीरा लिखता है, बल्कि बाकायदा रिपोर्टिंग हुई अल जज़ीरा पर, द लेजिटिमेसी ऑफ द February 8 इलेक्शंस हैज बीन क्वेश्चनड एज खान इज एब्सेंट फ्रॉम द बैलेट शीट। वो कह रहे हैं कि जनाब जो लेजिटिमेसी है इलेक्शन की वो खत्म हो गई है, इलेक्शन बढ़ गया है, इसकी कोई हैसियत नहीं है क्योंकि खान बैलेट शीट के ऊपर मौजूद नहीं है। ब्लूमबर्ग क्या लिख रहा है? पाकिस्तानी यूथ बिग बैकर्स ऑफ खान आर डिसइल्यूजन्ड अबाउट द इलेक्टोरल सिस्टम। कि पाकिस्तानी नौजवानों को बाकायदा से एक मखमसे में डाल दिया गया है इंतखाबात के हवाले से, जो इमरान खान के पीछे खड़े हैं। काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस वो क्या लिख रहे हैं? पाकिस्तानी अपकमिंग इलेक्शंस दिस वीक हैज ऑलरेडी टर्न्ड इनटू फार्स वन दैट इज नॉट फ्री एंड फेयर। यानी जो मौजूदा इंतखाबात हैं ये ढोंग है और ये कोई फ्री एंड फेयर इंतखाबात नहीं है, बल्कि एक ढोंग है जो बाकायदा पाकिस्तान में चल रहा है। उसके बाद एपी क्या लिखता है? बैनुल अक़वामी न्यूज एजेंसी है, वोटर्स वंडर इफ न्यू पोल्स विल चेंज अ कंट्री mired in political
feuding. BBC کیا لکھ رہا ہے? It may look like Khan has been effectively neutralized, but instead political divisions across the country look set to deepen. Guardian بھی اسی طرح لکھ رہا ہے. Gallup لکھ رہا ہے 7 in 10 Pakistanis lack confidence in the honesty of this election. 10 میں سے 7 بندے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انتخابات نہیں ہے, ہمیں اس کے اوپر یقین نہیں ہے. روسی کیا لکھ رہا ہے جناب؟ This election is already hopelessly compromised. نیو یارک ٹائمز بھی یہی لکھ رہا ہے کہ پاکستانی الیکشنز آر مارکڈ بائی ووٹ ریگنگ, پولیٹیکل ہارس ٹریڈنگ اینڈ کرپشن. یہ بین الاقوامی میڈیا کھل کر بات چیت کر رہا ہے کہ نہیں, یہ گپلا ہے, یہ 2 نمبری ہے, یہ ڈھونگ ہے, یہ ڈھونگ اس ملک کے اندر رچایا جا رہا ہے. اور یہ کوئی انتخابات نہیں ہے بلکہ ایک ڈھونگ کے ذریعے اس ملک کے اندر انتخابات کو, معاملات کو آگے چلایا جا رہا ہے. یہ بڑا کھل کر بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. یہ تو انتخابات کی اصل اوقات ہے جو انٹرنیشنل میڈیا آپ کو بتا رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ ایک بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے, اور یہ بشرا بی بی کے حوالے سے معاملہ ہے. اب اسی حوالے سے مائیکل کوگل مین کیا کہتے ہیں, گیلپ سروے کیا کہتا ہے؟ گیلپ سروے shows that the Pakistanis are most discouraged than they have been in decades about a multitude of the economic, political and the security challenges that are threatened in their country's stability. 70% economy getting worse, 70% elections not honest. اب یہ مائیکل کوگل مین بھی یہ کہہ رہے ہیں, بین الاقوامی ادارہ ہے, اور ان کی کھل کر یہ سٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ 70% جو پاکستان کے اندر انتخابات ہیں وہ جھوٹ کے اوپر مبنی ہیں, فراڈ کے اوپر مبنی ہیں. 70% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ معیشت اور زیادہ خراب ہوگی, چیزیں خراب ہوں گی, اور وہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا چیلنج اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہے. ایک اور معاملہ ہے, اور یہ بشرا بی بی کے حوالے سے معاملہ ہے. یہ بڑا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے. اس کے اوپر نجم سیٹھی صاحب نے بھی بات چیت کی ہے, اور غریدہ فاروقی صاحبہ نے تو اس کے اوپر فتوے دینے شروع کر دیے تھے. اور پھر اس کے اوپر پاکستان کے میڈیا میں باقاعدہ ایک نیریٹو بلڈنگ کی گئی کہ انہیں کیوں بنی گالا شفٹ کیا گیا ہے. مشال یوسف صاحبہ جو اسپوکس پرسن ہے بشرا بی بی کی, وہ لکھتی ہیں بشرا بی بی کی جانب سے ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کر دی ہے جس میں بشرا بی بی عمران خان صاحبہ کی طرف سے استدعا کی گئی ہے کہ انہیں واپس اڈیالہ جیل شفٹ کیا جائے. ان کو دھوکہ دہی سے بنی گالا سب جیل میں شفٹ کیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی باقی خواتین جو جیلوں میں ہیں وہ بھی انہی کی طرح جیل میں رہنے کو ترجیح دیتی ہیں. انہوں نے مشکوک لوگوں کی نقل و حرکت کے بارے میں بھی عدالت کو آگاہ کیا ہے کہ مشکوک لوگ بنی گالا جاتے ہیں. مریم صاحبہ ہر جلسے میں یہ کہتی ہیں کہ میں گیسٹ ہاؤس میں رہ سکتی تھی, میرے والد کے سامنے مجھے گرفتار کیا گیا. یعنی وہ زبردستی سارے کیوس کے اندر خود کو ریلیونٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. لیکن یہ کھل کر عدالتوں کو باقاعدہ درخواستیں دی جا رہی ہیں, ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ ہمیں اڈیالہ جیل کے اندر شفٹ کریں, ہمیں اڈیالہ جیل کے اندر ڈالیں. لیکن دوسری طرف سے کوئی ریسپانس نہیں آ رہا. جس 700 شوز کے پاکستانی نظام کس لیول پر جا کر گر جاتا ہے اور کس طرح سے کام کاج کرتا ہے. بلکہ جو عدت والے معاملے کے اوپر جس طرح سے معاملات چلائے گئے ہیں اس کے اوپر سعودی جو عالم دین ہیں وہ بھی بولے ہیں, اور انہوں نے بھی کھل کر اس کے اوپر بات چیت کی ہے. عدت میں نکاح کی سزا کے بارے میں پوچھے گئے سوال پر سعودی عالم دین شیخ عاصم الحکیم کا رد عمل آیا ہے. انہوں نے کہا کہ شریعت میں ایسی کوئی سزا نہیں ہے. اگر ایسا یعنی عدت میں نکاح غلطی سے ہوا ہے تو اسے دوبارہ نکاح کر کے درست کیا جا سکتا ہے. لیکن عدالتی نظام کرپٹ ہو اور سیاستدانوں کی پیروی کرے تو آپ کو سیب کا جوس پینے پر سزا مل جاتی ہے. دونوں نے اپنی روحیں یعنی عدالتوں نے اور سیاستدانوں نے اپنی روحیں شیطان کو بہت پہلے بیچ دی ہیں. یہ سعودی عالم دین یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کوئی معاملہ نہیں تھا, یہ صرف تزہیق کے لیے سارے معاملات کیے گئے ہیں اور ان کے اندر بالکل بھی اور کسی بھی طرح کی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں جو کھل کر پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے اوپر ایک اور مذاق اڑایا گیا ہے. اب یہ یوتھیوں کا مذاق اڑایا گیا ہے, نوجوانوں کا, پاکستانی نوجوانوں کا, اور پھر انہیں عمران ڈوک باقاعدہ سے کہا گیا ہے. شعیب اختر صاحب کا یہ شو ہے. شعیب اختر ایک بہت بڑا ہیرو, ورلڈ سٹار, لیکن وہ اس کے اوپر بار بار کھلکھلا کر ہنس رہے ہیں. ان کی ہنسی کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں کہ جناب یہ کس طرح کی ایک کیمپین آپ ٹی وی کے ذریعے لانچ کر رہے ہیں. پہلے وہ گفتگو سن لیں اور شعیب اختر صاحب کی ہنسی دیکھ لیں, خود ہی اندازہ لگا لیجیے گا کس طرح کی ذہنیت ہے جو پاکستان کے ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر کس طرح سے نوجوانوں کی توہین اور تضحیق ان کی کرتی ہے. یہ گفتگو سن لیں. عمران خان ہمارے ایکس پرائم منسٹر, ان کے فالوورز کو ایک خاص لفظ کہا جاتا تھا یوتھیا. اچھا, اس سے اوپر عمران ڈو ہی بنتا تھا. یہ لفظ کہاں سے؟ یہ وہی شعیب اختر ہیں جنہیں ڈاکٹر نعمان نیاز صاحب نے اپنے شو سے بے عزت کر کے پی ٹی وی اسپورٹ سے اٹھایا تھا اور پاکستانی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی. لیکن اگین یہ آج ایک لیجنڈری ہیرو جن کے بارے میں خود یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر نہ ہوتا تو میں دنیا کا تیز ترین بالر نہ بنتا, اور یہ خود کہتے ہیں کہ اگر خان میرے ساتھ ہوتا یا عمران خان کی کپتنسی میں کھڑا ہوتا تو میں 500 وکٹ لے لیتا. آج وہیں بیٹھ کر وہ یہ توہین کر رہے ہیں, آج ان کے تضحیق کر رہے ہیں. نوجوانوں کو یہ عمران ڈو اور یوتھیا کہہ کر اس کے اوپر ٹھٹے اڑا رہے ہیں اور مذاق کر رہے ہیں. اصل میں پاکستان میں سب کے چہرے کھل کر سامنے آئے ہیں کہ کون اصل ہیرو ہے اور کون ہیرو نہیں ہے, کس کی کتنی ذہنیت ہے اور کس کی کتنی کیپیسٹی ہے, اور ان کی اصلیت کیا ہے وہ ساری کھل کر سامنے آئی ہے. میڈیا نے مایوس کیا ہے اور میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوئے شخصیات, ہیروز, لوگوں نے شدید پاکستانی عوام کو مایوس کیا ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے.
पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।